अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब लोग ठीक ठाक होंगे। बालाकोट से 23 किलोमीटर के बाद राइट साइड पर कवाई आ जाएगा। कवाई से आपको जीप रेंट पर लेनी पड़ेगी शुगरान के लिए, क्योंकि आपकी गाड़ी आपका साथ नहीं देगी। सफ़र तो तकरीबन 8 किलोमीटर है, लेकिन काफ़ी दुश्वार गुजार और पथरीला रास्ता है, टूटा फूटा है। तो बर्फ़ जो सर्दियों में बर्फ़ पड़ती है उसकी वजह से रोड कंडीशन बहुत ख़राब हो जाती हैं। हमारी जो लोकल गाड़ियाँ होती हैं वो वहाँ सफ़र नहीं कर सकती। हमारी जो जीपें जो होती हैं जिससे हम लेकर जाते हैं, ये 4x4 जो प्राडो टाइप होती हैं, ये भी मुश्किल से ऊपर चढ़ती हैं। इसलिए गाड़ी को नुकसान से बचाने के लिए बेहतर ये है कि वहाँ से जीप रेंट पर ली जाए। आप लोग ये देख रहे हैं कि इस रास्ते पर अपनी गाड़ी लेकर जाना ख़तरे से खाली नहीं है। अपनी और अपने घर वालों की, फैमिली की सेफ्टी के लिए बेहतर ये है कि वहाँ से आप जीप रेंट पर लें और शुगरान चले जाएँ। शुगरान जो है वो बहुत ही प्यारी जगह है। सतह समंदर से इसकी बुलंदी 7749 फुट है और ये हिमालयन रेंज में आता है। बहुत ग्रीनरी और बहुत ही खूबसूरत एरिया है। इर्द गिर्द आपको बर्फ़ और चोटियाँ, साथ साथ पहाड़ दिखाई देंगे। हर तरह के होटल मिल जाएंगे और होटलों में की यहाँ पर जो रेंज है वो तकरीबन 2500 से 3000 के दरमियान है रेंट जो है। उससे आगे आप सिरी लेक की तरफ सफ़र शुरू करेंगे। उसका फासला तकरीबन है तो 5 किलोमीटर, लेकिन जीप जो है वो भी 25-30 मिनट लगा देती है। बहुत दुश्वार गुजार और ख़तरनाक रास्ता है। आप ये देख सकते हैं कि हम बड़ी मुश्किल से जा रहे हैं, खुद ड्राइव करके लेकर जा रहे हैं। तो ये जो है आप देख सकते हैं कि यहाँ ड्राइव करना बहुत मुश्किल और जान जोखिम का काम है। वैसे तो इसको सिरी लेक कहते हैं। इसकी सतह समंदर से बुलंदी 8500 फुट है, लेकिन ये छोटी सी झील है। अमूमन इसमें पानी जो है ना वो ठहरता नहीं है, ख़त्म हो जाता है। ये सिरी लेक, जो पाए लेक, इनको लेक बोलते हैं, लेकिन ये बेसिकली कोई ख़ास लेक में शुमार नहीं होती, क्योंकि मैंने इनका बहुत दफ़ा विज़िट किया। और अक्सर ये होता है कि हम जब उधर जाते हैं तो पानी होता है, कभी जाते हैं तो पानी नहीं होता। नीचे जो पानी है वो चश्मों की सूरत में निकल जाता है। लेकिन ये आप देख सकते हैं कि बहुत सारे सब्ज़ शदाब जंगल है। बड़ा ही क्या खूबसूरत एरिया है, देखने वाली जगह है। आप अगर नरान साइड या कगान वैली विज़िट कर रहे हैं तो अब आप इस जगह पे नहीं जाते तो फिर जाने का कोई फ़ायदा नहीं है। आप सिंपल रोड पे आएँ और ये बाबू साहब वगैरह फिर के चले जाएं। आपको चाहिए कि सब साइडें डिस्कवर करें। आप जिस साइड पे भी निकलें वो साइड सारी देख कर जाएँ। अब ये आगे जो साहब जा रहे हैं हमारे लिए रास्ता नहीं छोड़ रहे, जीप भी थोड़ी स्लो चला रहे हैं और ये हमारे मिजाज के मुताबिक नहीं है, क्योंकि हमने वापस आकर आगे और भी चीज़ें डिस्कवर करनी हैं। और यहाँ थोड़ा रास्ता मिल गया, हम निकल गए आगे। आप ये इर्द गिर्द देख सकते हैं, ये रोड के ऊपर आपको जमा हुआ सा नज़र आ रहा है, ये बर्फ़ है। लेकिन टायर लग लग के गाड़ियों के और जो मिट्टी है वो लग लग के, तो वो थोड़ी ना ऐसे रेड कलर सी दिखाई दे रही है, लेकिन ये टायरों के नीचे फुल बर्फ़ है। जहाँ जहाँ साया है वहाँ पर अभी भी बर्फ़ जो है ना वो जमी हुई है। तो मैं आपको आज जो दिखाऊँगा, एक चीज़ मेरे जहन में आई है कि जब आप सिरी में ज़्यादा हम लोग रुकते नहीं हैं। ये एक अजीब सी बात है कि सिरी पहले आ जाती है। उसकी हाइट भी 8500 फुट है और जो पाए लेक है वो 9498 फीट है, उससे बुलंदी पर है। और सिरी पहले आती है, पाए बाद में आती है, तकरीबन 3 किलोमीटर के बाद। जिनका टोटल डिस्टेंस जो शुगरान से है वो तकरीबन 8-9 किलोमीटर बन जाता है। और टाइम डिस्टेंस जो है वो तकरीबन 45 से 50 मिनट है। आप जब अभी आप देखेंगे, हम आपको जब सिरी से पाए लेकर जाते हैं तो आप देखकर हैरान हो जाएंगे कितनी प्यारी और खूबसूरत जगह है। सांस जो है वो अभी से थोड़ा फूलना शुरू हो गई है, क्योंकि हाइट ज़्यादा हो जाती है वहाँ तक जाते हुए। आप थोड़ा टाइम से निकलें कवाई से और कोशिश करें कि ऊपर जाकर मकरा पीक जो है उसको भी हाइक करें, उसको चोटी तक जाएं। स्पाइडर पीक भी कहते हैं इसको।
ارد گرد علاقے سے یہ اونچی چوٹی ہے، اس کے ساتھ جو ہے وہ سامنے موسیٰ کا مسلح بھی نظر آتی ہے۔ یہ جو حضرات رستے میں بیٹھے ہوئے تھے یہ میرے خیال سے شوگران سے ہائیک کر کے اوپر جا رہے ہیں، اور جب برف پڑی ہوتی ہے تو اکثر لوگ ہائیکنگ کر کے، ہم بھی ایک دفعہ گئے تھے ہائیکنگ کر کے اوپر جاتے ہیں، کیونکہ جیپیں بھی جو ہے نا یہ بھی اوپر نہیں جا سکتی۔ آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ کھالیاں سے پڑی ہوئی ہیں روڈ کے اندر، بہت ٹف روڈ کنڈیشن ہے، ہماری گاڑیوں کے بس کا روگ نہیں ہے یہ، اور آپ مسلسل ہائٹ کی طرف ہی جا رہے ہیں، کیونکہ شوگران جو ہے وہ 7749 فٹ ہے، اور اوپر آپ دیکھیں کہ آپ نے تقریباً 10,000 فٹ تک جانا ہوتا ہے۔ بائکر حضرات سے ریکویسٹ ہے کہ اگر وہ اس طرف رخ کریں تو احتیاط کا دامن بالکل نہ چھوڑیں، بہت زیادہ تیز سے چلیں، کیونکہ زندگی بار بار نہیں ملتی۔ آج ہمارا ادھر پہنچنا دیکھنا مین مقصد جو ہے نا وہ کرکٹ کھیلنا ہے، اور آپ کو یہ دکھانا ہے کہ ایبٹ آباد جو کرکٹ گراؤنڈ ہے جہاں پاکستانی ٹیم، یہ ایک عجیب سا جانور ہمیں نظر آیا، ہم جیپ سے اترے ہیں، اپنی منزل پر پہنچ گئے ہیں، اور یہ عجیب سا ایک جانور نظر آیا، یہ دیکھیں آپ، عجیب ہی چیز ہے، کچھ سمجھ سے باہر ہے، جونک بھی نہیں ہے، ہم نے سمجھا یہ جونک ہے لیکن وہ بھی نہیں ہے، یہ میرے خیال پہاڑوں کی مخلوق ہی ہے۔ یہ آپ ارد گرد کا نظارہ دیکھ سکتے ہیں، یہ سامنے مکڑا پیک ہے اوپر کی طرف، یہ نیچے آپ کو سری نظر آ رہی ہے، سری لیک جس کو آپ بولتے ہیں، وہ نیچے جو ریڈ سا ایک چیز نظر آ رہی ہے نا، زوم کر کے دکھاتے ہیں، یہ شوگران ہے، یہ شوگران ہے جناب۔ اس کی دوسری طرف جو آپ کو پہاڑ براؤن سا نظر ہے جس میں رستہ بنا ہوا ہے، وہ شنان ویلی کی طرف جا رہا ہے، بھارت سے نکلتا ہے وہ۔ یہ جناب پائے لیک ہے، یہ پائے کرکٹ گراؤنڈ ہے، اور آپ دیکھ کر حیران ہو جائیں گے کہ اس کی خوبصورتی تو ہے ہی لاجواب، لیکن یہاں جو ٹمپریچر ہے گرمی میں، شدید گرمی اس موسم میں بھی تقریباً آلموسٹ جو ہے وہ اکثر مائنس میں ہوتا ہے، لیکن پلس میں بھی جائے تو 2 4 5 تک ہی رہتا ہے۔ آپ گراؤنڈ کی خوبصورتی دیکھیں، پی سی بی پاکستان کرکٹ بورڈ کو اور حکومت کو چاہیے کہ یہاں پر ایک گراؤنڈ بنا دے کرکٹ کی انٹرنیشنل لیول کی، تاکہ جو گرمیوں میں وہاں جو میچز ہوں پاکستان کے وہ ادھر ہو جائیں، اور اس کی امید ہے کہ جو وکٹ کی پچز کی جو کوالٹی ہوگی وہ بھی یورپین سٹائل میں ہوگی، کیونکہ یورپ والا سیم ماحول ہے ادھر۔ اتنی ہائٹ پہ جا کے یہ مقامی لوگوں کی گائے وغیرہ چل رہی ہیں، اتنی ہائٹ پہ آ کے آپ دیکھیں کہ کیا بات ہے، کیا خوبصورت جگہ ہے، اور گراؤنڈ آپ دیکھیں، وہ چھوٹی سی جو لیک نظر ہے اس کو پائے لیک بولتے ہیں، اور اس میں پانی اتنا ہے تو اگلی دفعہ آپ آئیں گے اتنا بھی نہیں ہوگا، نکل جاتا ہے پانی۔ یہ تھوڑی ادھر جو درمیان میں برف جمی ہوتی ہے اس کو رستہ نہیں ملتا پانی کا، اور پانی ادھر میلٹ ہو کے رک جاتا ہے، بعد میں ایسا نیچے چشموں کی صورت میں فلو ہو جاتا ہے یا سوکھ جاتا ہے۔ یہ ہم جناب ان کے ساتھ لوکل میچ ہو رہا تھا، ہم نے بھی حصہ ڈالا ہے اپنا، کچھ بندے ہمارے انہوں نے کھلا لیے ہیں، لیکن انہوں نے بولا جی کہ آپ 2-3 آ جاؤ، سارے سب کو نہیں ہم کھلا سکتے۔ ہمارے جو ڈرائیور سکلین بھائی ہیں وہ کھیل رہے ہیں، وہ ظاہر مقامی ہیں سکلین شاہ صاحب، اور دوسرے ہمارے جو 2 دوست ہیں تقیر بھائی اور ضیاء بھائی وہ کھیل رہے ہیں۔ ہمیں تو انہوں نے کھلایا نہیں لڑکوں، انہوں نے کہا جی آپ اچھے پلیئر لگ رہے ہو، میں بڑے ہو، ہم نے آپ کو نہیں کھلانا، پتہ نہیں کس چیز سے ڈر گئے ہیں وہ۔ خیر مقامی بچے ہیں، ان کو موج کرنے تھے، لیکن اللہ نے ان کو یہ بہت اچھی نعمت اور بڑی اچھی گراؤنڈ، اور کیا بات ہے، اتنے اچھے ماحول سے نوازا ہوا ہے، بہت بڑی نعمت ہے اللہ کی یہ۔
یہ ارطغرل صاحب کا گھوڑا بھی ادھر آیا ہوا ہے. اب دیکھیں سیکنڈ ٹائم ہو گیا تھوڑا تو موسم نے انگڑائی لیا, نیا چینج آیا موسم میں. دیکھیں آپ بادلوں کا کیا خوبصورت نظارہ ہو گیا ہے. اور کیا بات ہے, ہمارا کھانا بھی بن کر تیار ہو گیا. اب ہم کھائیں گے اور واپسی کا سفر شروع کریں گے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ یہ جگہ وہی ہے, لیکن اب جو بادل ہیں وہ بالکل گراؤنڈ کے اندر آ گئے ہیں, جیسے میچ میں اپنا حصہ